नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। कौन सेनेट के अंदर कामयाब होगा, गवर्नमेंट या अपोजिशन? सेनेटर्स किस तरह बनते हैं, किस तरह पैसा देते हैं, आपको पता है सब। मुल्क के अंदर शो ऑफ हैंड खान साहब को जब सेनेट चेयरमैन बना रहे थे उस टाइम तो ये याद नहीं आया था। अचानक के अब किस तरह ये गवर्नमेंट को याद आया है कि जमीर नहीं बिकना चाहिए। सेनेट के अंदर शुरू से किस तरह सेनेटर बनते हैं ये आपको सब पता है। मुल्क के अंदर सबसे बड़ी, इस गवर्नमेंट के लिए सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो महंगाई है, जिसको कंट्रोल करने में ये गवर्नमेंट नाकाम गई है। क्यों नाकाम गई है? इतने बड़े दावे इस गवर्नमेंट ने किया था, और ये गवर्नमेंट जब अपोजिशन में जब सबको टारगेट करते थे, जब कहते थे ये चोर हैं, ये डाकू हैं, जब भी महंगाई होती है तो इसके जिम्मेदार कौन होते हैं? कहते हैं कि वजीर आजम होता है। इन्हीं के दौर में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जब ये कहा कि जब ये गवर्नमेंट में आए तो करप्शन बढ़ी है, इन्हीं के दौर में करप्शन कम नहीं हुई, करप्शन बढ़ी है। आज मरियम नवाज ने जिस तरह की तनकीद की है इस गवर्नमेंट के ऊपर, सिलेक्टर्स और सिलेक्टेड को हम उनका रास्ता रोकेंगे, इनकी करप्शन को चोरी कहा है और इनको टारगेट किया है। इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावत दिया मोहतरम जनरल नुसरत वाहिद साहबा, पीटीआई के एमएनए, बड़ी वोकल है, सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। और आज समीना सलाम साहिबा पीपी रहनुमा है, काफ़ी टाइम के बाद हमारे शो में आई हैं, मैं आपको भी वेलकम करता हूं अपने शो में। और मेरे साथ एडवोकेट हैं ज़ैने सुमरो साहब, तज्जिया निगार हैं, कानूनदान है सर, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। मैडम, करप्शन को रोकने चले हैं आप, अब आपको जब आपको यह लगा है कि आप हारने जा रहे हैं, आपको अपने लोगों के ऊपर एतमाद नहीं है, यकीन नहीं है, तभी आपको लगा है कि शो ऑफ हैंड होना चाहिए, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब प्रोग्राम में इन्वाइट करने का। देखें, इतनी मजाक खेज़ बात लगती है ये एक आदमी जो ईमानदारी के लिए सादिक और अमीन का लक़ब रखते हुए 24 साल उसकी ज़िंदगी गुजरे कि वो किसी तरह करप्शन को ख़त्म करे इस मुल्क से। अब अगर वो एक स्टेप लेने लगा है इस बात में कि ये चीज़ जिसमें हमें पता है कि बेइंतहा हॉर्स ट्रेडिंग होती है, उसको ख़त्म करने के लिए वो इंतहाई पॉजिटिव स्टेप ले रहे हैं कि अब शो ऑफ हैंड से हो, ताकि जो हॉर्स ट्रेडिंग है, जो पैसा चलता है, वो ना हो। तो उस पर वो इल्ज़ाम लगा रही हैं बेगम साहब कि जी वो तो उनके वोट कम होने थे इसलिए वो इस तरह की बात कर रहे हैं। तो इस तरह की कोई बात नहीं है। जितने हमारे अलायंस हैं, जितने हमारे एमएनए एमपीएस हैं, नाराज़ हो जाते हैं, घर में बहन भाई भी एक दूसरे से नाराज़ होते हैं, उसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। तो वो सब के सब वोट हमें ही देंगे, विदाउट एनी मनी और विदाउट एनी ट्रेडिंग। इससे पहले आपके लोगों ने वोट बेचा, बिल्कुल, पैसे लिए, बिल्कुल। उस टाइम तो नहीं दिया, उसकी वजह क्या थी? क्या नहीं दिया? वोट नहीं दिया आपने, लोग भी निकाले। जिस तरह की वीडियो आई 2 साल पहले, ये वीडियो बनी थी, ये वीडियो आपने बनानी, आपने ही लीक की। इस टाइम हम क्यों करेंगे या हम क्यों बनाएंगे? हम अपने लोगों को क्यों बदनाम करेंगे और फिर उनको पार्टी से निकालेंगे? अगर ये हमने खुद से करना होता तो हम क्यों करते? वीडियो 2 साल बाद अब क्यों लीक हुई? इसलिए कि अभी हाथ आई है वो। उससे पहले ये था कि पता था कि कोई वीडियो बनी है या पता था कोई इस तरह की चीज़ है, लेकिन वो मिल नहीं रही थी। अभी तो ARY वालों ने लीक की है, उसको दिखाया है उन्होंने कि ये क्या हो रहा है उसके ऊपर। तो आपने सुना होगा प्राइम मिनिस्टर का 3-4 दिन पहले का बयान है कि उन्होंने कहा अगर ये मैं पहले देख लेता तो शायद कुछ और स्टेप्स भी ले रहा होता। तो अब जब ये है कि ये चीज़ ऑब्वियस हो गई है, अपने ही लोग भी बिकते हैं, तो उन्होंने सोचा कि कोई भी ना बिके, ना अपोजिशन का ना हमारा, तो बस इसलिए उन्होंने इसको ओपन करने की बात की। और ये वो लोग हैं जो खुद इसकी हिमायत कर रहे थे। पहले नून लीग भी और पीपल्स पार्टी दोनों कह रहे थे कि ओपन होना चाहिए। वो कह रहे हैं कि हम शो ऑफ हैंड के खिलाफ नहीं, हम सीक्रेट बेल्ट चाहते हैं कि सीक्रेट हो ये। उस टाइम जब सेनेट चेयरमैन का हो रहा था, उस टाइम आपने ये चीज नहीं कही? भाई लास्ट टाइम तो टाइम ही नहीं मिला इस किस्म की बात करने का या सोचने का। अब जब हम ऑलमोस्ट इस्टेब्लिश हो चुके हैं, 3 साल होने वाले हैं हमारे, हमें सारे लूप होल्स का भी पता चल चुका है, हमें ये भी पता चल गया है कि किस तरह क्या होता है और किस तरह क्या होता है। तो उस सूरत में अब ये होता है कि आप
اسٹیپس لیتے ہیں کہ اگلی چیز نہ ہونے پائے, اگلا اسٹیپ نہ ہونے پائے, چیز خراب نہ ہو, جو مزید ہو چکا ہے وہ ہو چکا ہے, اس کو پاسٹ میں ڈال کے اب فیوچر میں اس طرح کی چیز کر لی جائے, ایسا اسٹیپ لے لیا جائے کہ آئندہ کے لیے ہارس ٹریڈنگ ختم ہو جائے. سمینہ صاحبہ, گورنمنٹ کو کیا خوف ہے, کیا ڈر ہے گورنمنٹ کو, بضد ہے گورنمنٹ؟ اس سے پہلے یہ ترمیم لانا چاہ رہی تھی, اس سے پہلے آپ کو خود پتا ہے کہ یہ آرڈیننس بھی لے کے آئی, اس سے پہلے یہ ریفرنس بھی لے کے گئی, گورنمنٹ کو کنفیوژن کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. امتیاز میر صاحب, بات یہ ہے کہ آپ نے, جیسے میں شروع کروں گی, مہنگائی کی بات کی, تو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی بھی جو رپورٹ آئی ہے وہ لوگ یہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ ہی پوائنٹس نیچے گئی ہے, 117 سے 124 پہ چلی گئی ہے. لیکن کیا یہ مطلب ایک آبویسلی جو عوام کو آج کل, مطلب آپ ہر چیز کی قیمت دیکھ لیں, آپ بجلی کی دیکھیں, آپ پیٹرول کی دیکھیں, آپ آٹے کی دیکھیں, آپ چینی کی دیکھیں, آپ ہر چیز کی قیمت دیکھیں, جو ڈیلی یوز کی چیزیں ہیں وہ لوگوں کے, وہ ان کو فراہم, مطلب ایک نارمل جو قیمت ہے اس پہ نہیں ہو رہی ہے. اس کے علاوہ آپ ابھی سینٹ کی جو آپ بات کر رہے ہیں اس میں آپ یہ دیکھیں کہ آپ پہلے خان صاحب کی سٹیٹمنٹس نکالیں, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر یہ فنڈز ایم پی ایس کو دیے جاتے ہیں تو بیسکلی یہ اسی سے کرپشن سٹارٹ ہوتی ہے, سیاسی رشوت ہے, یہ ایک سیاسی رشوت ہے. اب وہ پی ٹی آئی کی خاصیت ہے یو ٹرن لینے کی. اب ان لوگوں نے جب اپنے فرینڈز کو, ان لوگوں کو, مطلب ان کو فیور کرنا ہے تو اس میں پھر یہ کبھی سپریم کورٹ کی طرف جاتے ہیں. یہ کس قسم کی قانون سازی ہے کہ پہلے اس سے کہتے ہیں کہ ہم گائیڈنس لیں گے, پھر آپ پریزیڈنشل آرڈیننس کے تھرو, ایک اگر آپ نے پریزیڈنشل آرڈیننس ہی لانا ہے, آپ کو پارلیمنٹ سے مطلب انٹرسٹ نہیں ہے, تو اس طرح کی چیزیں تو آبویسلی ہمارا ایز این اپوزیشن ہم لوگ اس چیز کو آبجیکٹ کرتے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ قانون دان ہیں زین صاحب, آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ کنفیوز کیوں نظر آ رہی ہے؟ اس سے پہلے صدارتی آرڈیننس ریفرنس تھا, اس کے بعد آرڈیننس آیا, اس کے بعد ترمیم کرنے 2/3 میجورٹی گورنمنٹ کے پاس. واقعی گورنمنٹ کی نیت ہے کہ شفافیت ہونی چاہیے, یہ جس طرح کی خرید و فروخت ہے یہ نہیں ہونی چاہیے. گورنمنٹ چاہتی ہے کہ اوپن بیلٹ ہو, وہ چاہتے ہیں کہ خفیہ ہو, کیا کہیں گے آپ؟ سر, آپ نے گورنمنٹ کی نیت کی جہاں بات کہی, سب سے پہلے یہ لے کے آئے اپنا ریفرنس سپریم کورٹ میں ایڈوائزری جورسڈکشن میں, اس کے بعد یہ اپنا آرڈیننس لے کے آئے. آرڈیننس میں انہوں نے ترمیم کرنے کی کوشش کی. جب ہر جگہ سے ان کو کوئی اب پازیٹیو فیڈ بیک نہیں ملا تو آپ نے ایک چیز اگنور کر دی. سر, 27 جنوری کو ایک نیشنل اسمبلی میں پارلیمنٹری پارٹیز کی میٹنگ ہوئی تھی, اس میں بڑی انٹرسٹنگ دو چیزیں سامنے آئیں. صحیح, رائٹ بیفور دی سینٹ الیکشنز انہوں نے 500 ملین کا فنڈ اناؤنس کیا تھا. اٹ واز اے ٹپ ٹو آل آف دیئر پارٹی ممبرز کہ خدا کا واسطہ ہے بک مت جانا, پیسے دے رہے ہیں. اسی میٹنگ میں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز اور ہوئی ہے, اس میں جہانگیر ترین صاحب کو پارٹی ڈیسیجن میکنگ میں لانے کی نئی تجویز ڈسکس ہوئی ہے. تو سینٹ کی الیکشن, پیسے دینے کی بات اور جہانگیر ترین کو ڈیسیجن میکنگ میں لانے کی جو ڈیسیجن ہوا ہے, یہ اگر آپ ڈاٹ سب کنیکٹ کریں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ گورنمنٹ خود انٹرسٹنگ ہے کہ ہم پیسے دیں. یعنی کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے یہ بھی ہارس ٹریڈنگ میں آتا ہے. بالکل بالکل. سیکنڈلی یہ جو سپریم کورٹ میں یہ لوگ ریفرنس لائیں, اس ریفرنس کے بعد ان کو جب انہوں نے آرڈیننس کے تھرو ترمیم کی, ترمیم کا تو کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ترمیم انہوں نے کی ہے الیکشن ایکٹ کے ایک پروویژن میں. اب الیکشن ایکٹ 2017 ایک لیجسلیشن ہے اسمبلی کی, جس میں لکھا ہوا ہے کہ سینٹ الیکشنز سیکرٹ بیلٹ کے تھرو ہوں گی. لیکن یہ لوگ یہ بات اگنور کر گئے کہ سینٹ کے الیکشنز آر الیکشنز انڈر دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, جو آرٹیکل 59 اور 224 میں پورا ٹائم اینڈ مینر دیا ہوا ہے. اور آرٹیکل 226 یہ کہتا ہے کہ اینی الیکشنز انڈر دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, اور یہی الیکشن کمیشن نے جواب بھی جمع کروایا ہے. ایگزیکٹلی. تو اینی الیکشنز انڈر دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان شوڈ بی بائی سیکرٹ بیلٹ ادر دین دوز وچ آر of those of چیف منسٹر اینڈ پرائم منسٹر. تو کیا جو ان کا ریفرنس ہے اس وقت, میں تو یہ سمجھتا ہوں وہ 100% ان کے اگینسٹ ڈیسائیڈ ہوگا. اور جو سپریم کورٹ اس وقت صرف پروسیجرل فارمیلٹیز پوری کر رہی ہے کہ ان کا جواب لے لیں, ان کا جواب لے لیں, ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ الیکشن سیکرٹ بیلٹ کے تھرو ہی ہوں گے.
لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں اس کے اوپر تو فیصلہ آ گیا نا, اس میں تو کلین چٹ مل گئی خان صاحب کو نا, کہ جو ہے نا جو فنڈ ہے وہ نہیں دیے جا رہے ہیں. گورنمنٹ نے جواب تو دے دیا نا اس کو. فنڈز کی حد تک جو کل ہیئرنگ ہوئی ہے سپریم کورٹ میں, اس میں بھی قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے فنڈز کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ آپ سینٹ سے میں ہارس ریڈنگ کی طرف لے کے جا رہے ہیں. وہ ان کا کہنا اتنا ہی کافی تھا کہ وی وڈ ناٹ الاؤ اینی انکانسٹیٹیوشنل ایکشن بیفور دی سینٹ الیکشنز. صحیح ہے. تو بالکل گورنمنٹ نے, جب انہوں نے 27 تاریخ کو خان صاحب نے ادھر میٹنگ میں کہا ہے کہ ہم دے رہے ہیں, اپروو کر دیے انہوں نے فنڈز, اور سارے ایم این ایز ایم پیز خوش ہو گئے. اس کے بعد جب سپریم کورٹ نے نوٹس لیا, انہوں نے جا کے وہاں پہ اب یو ٹرن ایک اور مار لیا اور جواب دیا ہے کہ ہم کوئی فنڈز نہیں دینا چاہ رہے, نہ ہی ہمارے کوئی فنڈز دینے کا ایسا کوئی پروسیجر ہے, نہ ہی ہماری فنڈز دینے کی نیت ہے. تو آئی تھنک دس از اندر یو ٹرن جو خان صاحب نے اس کیس میں لیا. میڈم 2-3 چیزیں آ گئی. ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ ایک تو آپ نے سب سے بڑا یو ٹرن لیا. پہلے تو آپ نے اعلان کیا کہ ہم فنڈز دینے جا رہے ہیں اپنے ایمنس کو, اس کے بعد آپ نے کہا ہم فنڈ جو ہے نہیں دینا, وہ تو فیصلہ آ گیا ایک دم. میڈم نے جو چیز کہی, مہنگائی کی, بے روزگاری کی, وہ حد سے زیادہ آپ آج شامل قریشی صاحب نے بھی کہ ہاں سب سے بڑا چیلنج جو ہے ہمارے لیے مہنگائی ہے ملک کے اندر. چیلنج اپوزیشن. ہاں اپوزیشن بھی ایک بار سب سے بڑا, وہ تبدیلی میں بڑی رکاوٹ ہے, وہ تبدیلی میں بڑی رکاوٹ ہے. چیلنج سب سے بڑا مہنگائی ہے. کیا کہیں گے؟ جو انہوں نے بات کی کہ 50 کروڑ روپے جو تھے وہ ایکچولی رشوت کے طور پہ دیے گئے کہ تم لوگ ادھر ادھر نہ ہو جانا, پیسے مل رہے ہیں تمہیں, سیاسی رشوت. تو آپ یہ دیکھیں بریک کی بات ہوں, یہ بریک ہے, کمرشل بریک ہے, اسی پہ شروع ہوگا, بریک کا ٹائم ہوگا. بریک کے بعد آتے ہیں نصرت واحد صاحبہ, ہماری سینئر رہنما, سینئر سیاستدان, پی ٹی آئی کی ایم این اے. بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. میڈم ہاں, جس طرح آپ جواب دے رہی تھی تو مہنگائی اور یہ بے روزگاری, یہ چیزیں ایک بڑا چیلنج ہے آپ کے لیے. تبدیلی میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ اپوزیشن ہے. کیا کہیں گی ایم این اے صاحب؟ میں پہلے ان کا جواب دے رہی تھی, جو بیرسٹر صاحب نے بھی بات کی ہے کہ جی 50 کروڑ جو ملے ہیں لوگوں کو وہ رشوت کے طور پہ دیے گئے ہیں ایم این ایز کو. تو اس کا میں جواب دینا چاہتی ہوں. 50 کروڑ تو رشوت دے دی انہوں نے ایم این ایز کو, لیکن جو ریزرو سیٹ میں وہ کتنے, کچھ اندازہ ہے ان کو کہ اگر وہ سارے کے سارے, ان کو تو ایک پیسہ نہیں مل رہا, وہ سارے کے سارے بھاگ جائیں گے, ہم تو نہیں دیتے, اور ہم پیپلز پارٹی سے لے لیں پیسے یا نون لیگ سے لے لیں پیسے. تو یہ رشوت نہیں ہے بھائی. یہ جو پیسہ ملتا ہے یہ خرچ کرنے کے لیے, اپنی ذات کے لیے نہیں ہوتا. یہ اسکیمیں ہوتی ہیں اس میں خرچ کیا جاتا ہے. وہ ساری اسکیمیں دیتے ہیں پہلے, اور پھر ان کے اوپر ایک سرویلنس ہوتی ہے, اور پھر وہ لوگ اس کے اوپر خرچ کر رہے ہوتے ہیں. یہ پرانا زمانہ گزر گیا کہ ادھر پیسہ ملا, ادھر جیب میں گیا, ادھر سے باہر گیا, اور پھر واپس کبھی نہیں آیا. یہ اس طرح نہیں ہوگا. ابھی جو جس طرح اگر خان صاحب جو ہیں یہ فنڈز نہیں, پرائم منسٹر صاحب فنڈز نہیں دیں گے تو آپ کے لوگ بھاگ جائیں گے. نہیں بھاگیں گے, بالکل نہیں بھاگیں. ریزرو والے بھی نہیں بھاگیں گے. نہیں, ریزرو والے تو بالکل نہیں. میں ایسے پوچھ رہا ہوں, سوال کر رہا ہوں آپ کے. مطلب یہ اس لیے تھا کہ آپ کے لوگوں کو فنڈز دیے جائیں, وہ کام کروائیں, اسی لیے دے رہے تھے. اب نہیں دیں گے. پہلے بھی 15 کروڑ دیے تھے, تو اتنی دے دیں گے, 15 یا 18 کروڑ وٹ ایور جتنے بنتے ہیں اتنے. لیکن خان صاحب نے ایک جملہ کہا تھا, کہے کہ اگر اوپن بیلٹ نہیں ہوگا تو یہ روئیں گے اپوزیشن والے. اور یہ کیوں کہا تھا؟ اس لیے کہ اوپن بیلٹ نہیں ہوگا تو ان کے سارے جو بندے ہیں وہ ادھر آ جائیں گے. کیسے آ جائیں گے؟ کیسے آتے ہیں؟ مفت میں تو آتے نہیں, آپ کو بھی پتا ہے. دیکھیں آپ ہنسی آپ کی بتا رہے, مفت میں لوگ آتے نہیں ہیں. ضمیر جاگتا ہے. ضمیر کیسے جاگتا ہے؟ صرف اپوزیشن کا جاگتا ہے, آپ لوگوں کا نہیں جاگے. ہمارا بھی کیا پتا جاگے, اس کیا پتا گی. ووٹ ان کے اگینسٹ ہو تو ضمیر بک گیا, ان کے فیور میں ہو تو ضمیر جاگ گیا. ایسی بات نہیں ہے, ایسا ہوتا ہے. آپ کے لوگ جو گئے تھے وہ بک گئے تھے, ان کے آتے ہیں تو ضمیر جاگ جاتا ہے. نہیں پتہ نہیں ان کے آئیں گے کہ نہیں آئیں گے, آئی ڈونٹ نو. لیکن اس سینٹ میں کس طرح آئے تھے؟ کون؟ جب 2 پیپلز پارٹی کے تھے جن کے لیے سارا ڈرامہ کھیلا جا رہا تھا, پتہ ہے نا آپ کو. میڈم چلو آپ ان کے لوگ کہتے ہیں کہ یہ کرپٹ ہیں, آپ لوگ کہتے ہیں, میں نہیں کہتا کرپٹ ہیں, چور ہیں, سب کچھ. آپ کے لوگ تو نظریاتی تھے, تبدیلی پسند تھے, وہ کس طرح بک گئے؟ دیکھیں اب بات اتنی ہے کہ اللہ نے بالکل عین قرآن پاک میں کہا ہے کہ زن, زر اور زمین, یہ 3 چیزیں ہیں جو فتنہ ہیں. فتنہ جس میں عورت بھی آتی ہے, اور پیسہ بھی ہے, اور زمین بھی ہے. تو زر جو ہے وہ واقعی بے انتہا بڑا فتنہ ہے کہ آپ پیسے کو ریزسٹ کر ہی نہیں سکتے. اگر وہ آپ کے سامنے ہے, کوئی آفر کر رہا ہے اور چپکے سے آفر کر رہا ہے کہ یار تو لے جا گھر, خیر ہے بعد میں دیکھیں کیا کرنا ہے, تو
बंदा पकड़ेगा ऐसे करके समेटेगा और चल पड़ेगा। मैडम ये वाहिद गवर्नमेंट है आपकी जो इतनी गैर मकबूल गवर्नमेंट मैंने नहीं देखी इतनी कम अरसे में, वजह क्या है? गैर मकबूल इसलिए है कि वही जो आपने अभी अर्ज किया था कि महंगाई को हम खुद एक्नॉलेज कर रहे हैं, ऐसी बात महंगाई अपोजिशन ने तो नहीं की, बिल्कुल नहीं की, आपने की है ना। लेकिन महंगाई हुई उनकी वजह से, क्योंकि जो पैसे वो छोड़ के गए थे, क्योंकि जो हालात वो छोड़ के गए थे, 100 अरब के नुकसान से एक एक इदारा काम कर रहा था, उसको नॉर्मलाइज करना, उसको अपनी जगह पे लेके आना, मुल्क को डेली बेसिस पे चलाना, ये वो चीज़ें थी जिसको रोजाना के बेसिस पे किया जाता था। रोजाना सुबह उठते साथ ही हमें पता नहीं कितने करोड़ या अरब रुपए कर्ज देना पड़ता था। आपको पता है कितना पैसा दिए सिर्फ कर्ज की उसमें, वो और पैसे देखें मैडम, ठीक आपने जबरदस्त बात कही। आपने इतना कर्जा लिया है, तारीख में कम अरसे में इतना किसी ने कर्जा नहीं लिया। कर्जा लेकर कर्जा उतारा है ना, बिल्कुल ऐसे ही किया है ना। वो पैसा उस पे होता तो हम खर्च करते ना, सारा लिया गया उधर से जहां से भी आया, फिर आखिरकार IMF से भी लिया गया, तो वो पैसा उनके कर्जे उतारने में और मुल्क को चलाने में, लेकिन फिर आप बेहतर कैसे हुए? आपकी इकोनॉमी बेहतर हो रही है, आपने देखा है आपकी एक्सपोर्ट बढ़ रही है, आपकी इंपोर्ट को कम किया जा रहा है, जान के वो किया जा रहा है ताकि मुल्क का पैसा मुल्क में डॉलर आए और उससे आमदनी बढ़े। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, मिनिस्टर रह चुके हैं, MP हैं, डॉक्टर सोराब खान सर की मेरे साथ टेलीफोन लाइन। डॉक्टर साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। मेरे साहब MNA साहिबा भी बैठी हैं और यहाँ तज्जिया निगार भी बैठे हुए हैं, मैं आपको अपने शो में वेलकम करता हूं। डॉक्टर साहब, गवर्नमेंट की कारकर्दगी आपके सामने, सेनेट इलेक्शन के अंदर बार बार गवर्नमेंट कह रही है कि शो ऑफ हैंड होना चाहिए, सीक्रेट बैलेट नहीं होना चाहिए, वजह क्या है? गवर्नमेंट क्यों भाग रही है? वजह तो साफ नजर आ रही है आपको। पहले इनको जब हासिल बेजेंजो साहब लड़ रहे थे इलेक्शन, अगर असूल परस्ती होती, अगर इनमें वाकई ये इंसाफ पसंद होते, तो उसी टाइम पे एक इतने बड़े सीनियर सियासतदान जो कि इलेक्शन लड़ रहे थे, अभी इस दुनिया में नहीं रहे, उन्होंने पूरी जिंदगी इस मुल्क की खिदमत की, पार्लियामेंट के अंदर रहे और बहुत अच्छे सुलझे हुए सियासतदान थे। जब आप इलेक्शन हुआ तो आपको पता है कि किसने उसकी मदद की और किस तरह सेनेटर तोड़े गए। अब जब इनकी बारी आती है तो फिर इनको ये सारा सब याद आता है कि इस तरह होना चाहिए, इस तरह होना चाहिए। अब ये जो इस वक्त सूरत हाल है वो आप भी समझ रहे हैं, और पहले कभी आप देखें तो सिंध के अंदर आप देख लें, कभी भी इस तरह की कोई भी इस तरह की बात एक आध तो हमने सुना है, लेकिन ये खरीद और फरोख्त जो हमने पाकिस्तान की सियासत में देखी मीर साहब, ये जो टीवी पे स्कैंडल और ये जो वीडियोज आ रही हैं, ये PTI के आने के बाद हमने देखी हैं। जिंदगी में हमने कभी तस्वर भी नहीं कर सकते थे। टेक्नोलॉजी और इनके अंदर आप ये देखें कि वो इनके जो चीफ मिनिस्टर हैं, वो जो कल मैं दूसरा टीवी पे प्रोग्राम देख रहा था, MPs बता रहे थे चीफ मिनिस्टर ने खुद मिल के जो है पता नहीं इधर के उधर दिए है। और ये अभी आपको बताऊं, ये बलूचिस्तान के अंदर शो ऑफ हैंड के होते हुए भी कितने एक MP को पैसे दे रहे हैं, ये इनसे पूछे कितने कितने करोड़ दे रहे हैं। जनरल सीट का अलहदा रेट है शो ऑफ हैंड के बाद, सीक्रेट बात नहीं कर रहा हूँ, शो ऑफ हैंड के बाद। खुद मेरा ताल्लुक जैकबाद से है, बलूचिस्तान मेरे करीब है, मैं आपको बता रहा हूँ जनरल सीट का वोट का अलहदा रेट है, टेक्नोक्रेट का अलहदा है, पेनाल्टी के वोट का अलहदा है और लेडीज का अलहदा है। एक MP को कितने करोड़ रुपए खुद दे रहे हैं, गवर्नमेंट दे रही है। और ये खुद मतलब जब ये इनके MP ने ये कहा कि भाई हमने तो जो है ना वोट जो है वो बाहर निकाल के लेकर आए, वो बाहर निकाल के वोट लेकर आए, फिर हमने खुद टिक किया है, मैंने और चीफ मिनिस्टर में बैठ के हमने टिक किया है। अब ये सादिक और अमीन रहे, सही चीफ मिनिस्टर रहे, और वो जो इनके पार्टी के सरबराह, भाई अल्लाह माफ करे, गुनाहगार ऐबदार लोग होते हैं, गुनाह करता है आदमी, लेकिन ये है कि छपके का ये तो इन्होंने तो खुल्लम खुला पूरी सियासत को पूरा गद्दा कर दिया, पूरे सियासतदानों को जलील कर दिया, मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। भाई मैं 93 से खुद पता नहीं मैंने कितनी सेनेटर्स को वोट दिए हैं, तकरीबन मैं समझ रहा हूँ कि कोई 93 से आप हिसाब लगाएं, कोई 25-26 साल हुए हैं, कितनी मर्तबा मुझे याद भी नहीं है मैंने इतनी मर्तबा सेनेटर्स को वोट दिए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कभी भी कोई मतलब इल्जाम नहीं लगा। अब इनके जो पार्टी में जो यहाँ पर
खैबर पख्तूनख्वा की जो सूरत हाल, ये जो वीडियो इसके अंदर आ रहे हैं, ये हमने नहीं बनाए, सही, कोई हमने कोई मैनिपुलेट नहीं किए, ये खुद आ रहे हैं, इनके खुद एमपीए बता रहे हैं और कुरान पाक पे हाथ रख के बता रहे हैं कि इनके चीफ मिनिस्टर जो थे वो बैठ के सारा उन्होंने मैनेज किया, खुद उन्होंने पैसे दिलवाए। और बलूचिस्तान की मैं आपको सूरत हाल ये डायरेक्ट बता रहा हूँ, सही, ये सूरत हाल है। और इसको अभी देखें इमरान खान इन पे क्या करते हैं, क्या एक्शन लेते हैं, और उसका ये इंक्वायरी कराए। उनकी भी ये जो कह रहे हैं कि मैं इंक्वायरी करा रहा हूँ, इन्होंने पूरा ठेका लिया हुआ है इंक्वायरियों का, तो ये पुरानी इंक्वायरी पहले क्यों नहीं इन्होंने इंक्वायरी की? अभी ये जो है ये हुआ है, जो मतलब किसी सहाफी ने ये वीडियो जो है लीक की है, तो अभी उनके खिलाफ कार्रवाई का सोचते हैं। अब वो सहाफी ने कोई गलत बनाई है तो उसका फॉरेंसिक किया जाए, लेकिन अगर सही वीडियो है तो फिर आप बताएं कि सियासत में गंद किसने शुरू किया। और ये आपको पता है कि नेब का इदारा इन्होंने बनाया था, नेब का इदारे पे करोड़ों रुपए खर्च किए, अरबों रुपए खर्च किए। जब इनके मिनिस्टर, स्पीकर सब ये फंस रहे थे तो उन्होंने नेब का इदारा ही बंद कर दिया। अब ये दोहरा मया तो नहीं चलेगा ना भाई, आज पूरी मीडिया आजाद है। आप ये देखें सर, ये सोशल मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, आप जितने भी मीडिया को आप कंट्रोल करें, अब व्हाट्सएप और फेसबुक ये पूरा सिलसिला जो चल रहा है उसको कौन कंट्रोल करता है पाएगा? जो भी मतलब कोई गलत काम करेगा मेरे ख्याल में वो बच नहीं सकेगा। डॉक्टर साहब, आप एक सीनियर रहनुमा हैं, आप 6 दफा आप एमपीए बने, मिनिस्टर बने, आपको चीजों का पता है। सीओडी के अंदर शिक नंबर 23 है, उसमें यह चीज लिखी हुई है कि एक ओपन बैलेट होना चाहिए सेनेट के अंदर, और आप अब ये अच्छा मौका नहीं है कि इस चीज को अपनाया जाए, जैसे हॉर्स ट्रेडिंग नहीं हो, अच्छा मौका मिला है, पीपल्स पार्टी इसको सपोर्ट करे। इस वक्त अगर पीटीआई चाह रही है, क्यों नहीं सपोर्ट किया जाए? डॉक्टर साहब देखें, बात यह है कि हम तो इस वक्त हालात जंग में हैं, ठीक है, कोई हमसे ये बात करने के लिए तैयार नहीं थे। हम असेंबली में सब, चलो जो भी ये जिनको कहते हैं कि ये चोर है, जितने भी अपोजिशन में, पूरी अपोजिशन के जितने भी मेंबर हैं सब चोर हैं। सही। आप ये देखें ना, अब जब इनकी बारी आती है तो फिर इनको इंसाफ याद आता है। और जब पहले जब हालात बेहतर थे, जब सेनेट का इलेक्शन नहीं था, आप ये देख रहे हैं कि लोग इनके नाराज हैं। अब हमारी मैंने तो नहीं कहा है कि डॉक्टर सोरार सर की मैं अपनी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट नहीं दूंगा। इनके मेंबर आकर टीवी पे एंकर के साथ बैठ के कह रहे हैं कि हम नहीं देंगे वोट, इससे बढ़कर और क्या फेलियर हो सकता है? वो तो आप तो कह रहे हैं कि भाई छुप के देंगे, ये ओपन कह रहे हैं कि हम नहीं देंगे। सही। ये तो होता ही नहीं है भाई, लंगड़ी लूटी हुकूमत होती है। डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का, यूनियन काउंसिल का चेयरमैन है, उसके खिलाफ भी लोग जब वो बिल्कुल कोई काम नहीं करता है तो फिर बगावत करते हैं। ये आप देखें कि चीफ मिनिस्टर के खिलाफ सिटिंग गवर्नमेंट में लोग ये कह रहे हैं कि कितने तंग आ गए, हम नहीं देंगे वोट। हमने गलती पीटीआई ज्वाइन करके, हमने आजाद लगारी साहब का आपने सुना, दूसरे भी अभी आगे आप देख क्या सूरत हाल होती है। ये तो ठीक है, ठीक है मैडम, जिस तरह डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि मुंह छुपाते फिर रहे हैं, जिन्होंने वोट आपको दिया, गवर्नमेंट से तंग हैं लोग, आपको अपने एमपीए वोट देने के लिए तैयार नहीं है, आप इसी वजह से डरे हुए हैं, आपको जमहूरियत से प्यार नहीं है, आप शफाफियत नहीं चाहते। आपने जब पंजाब की गवर्नमेंट बनाई, अपनी गवर्नमेंट बनाई, तो जहांगीर तरीन साहब जहाज और ब्रीफ केस लेकर घूमते थे। आपकी गवर्नमेंट ही खरीदो फरोख्त पे बनी हुई है, क्या कहेंगे? देखिए, जहांगीर तरीन साहब आज़ाद उम्मीदवारों को लेके आए, ठीक है। आज़ाद उम्मीदवार लड़ते ही सिर्फ इसलिए हैं कि वो जब इलेक्शन हो जाए, जो जमात जीत जाए उसमें वो शामिल हो जाए। आज़ाद उम्मीदवार का हमेशा से ये मकसद रहा है, वो किसी उस मिशन के तहत नहीं, यानी आज़ाद को खरीद सकते हैं आप, आज़ाद को अपनी तरफ ला सकते हैं आप, कन्विंस कर सकते हैं। पैसे का मुझे नहीं पता क्या हुआ हिसाब किताब है, क्योंकि मैं इस शोबे में नहीं हूँ, इसलिए मुझे नहीं पता इस बात का, लेकिन वो आज़ाद उम्मीदवार आ सकते हैं आपकी दूसरी जमात में। जहांगीर तरीन साहब ने जो किया, वो अपना जहाज़ मुहैया किया, उसमें लेके वो आते थे। और दूसरी बात क्या कि जी हम लोग सियासी लोग नहीं हैं, या हम सिंसियर नहीं हैं इस पार्टी के साथ, या इस जो सेटअप है उसके साथ। तो आप देख लेंगे इस दफ़ा फिर
کہ انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا کہ ہماری پارٹی کے جو لوگ مخالف ہیں اس وقت یہ ریفرنس دے رہے ہیں اس کا لاہور والے کا لڑکے کا خرم سمتھنگ ہے اس کا نام, وہ اپنے ساتھ کہہ رہا ہے 5 اور بھی ہوں گے میرے ساتھ. یہ دیکھیں یہ الیکشن سے پہلے نا, کسی بھی قسم کے الیکشن سے پہلے یہ اس قسم کے لوگ آتے ہیں آگے تاکہ وہ گورنمنٹ کو تھریٹ کریں اور پھر ان سے بلیک میل کریں, بلیک میل کریں, تھریٹ کریں, ایک ہی بات ہوتی ہے. اگر وہ گورنمنٹ کو تھریٹ کریں گے اور اپنی ڈیمانڈ رکھیں گے آگے تو گورنمنٹ اس وقت چونکہ کروشل مومنٹ میں ہوتی ہے وہ ان کی بات مان لیتی ہے نارملی. لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کرتے ہیں پرائم منسٹر صاحب, کیونکہ پرائم منسٹر کسی ویک نرو کا نام نہیں ہے. یہاں پہ جو ایک انسان پایا جاتا ہے وہ بے انتہا اسٹرانگ ہے اور وہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ اس قسم کے ہتھ کنڈوں سے, اس قسم کی چیزوں سے وہ جھک جائیں گے یا کمپرومائز کر لیں گے. تو ہم دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے ان صاحب کا. ڈاکٹر صاحب آخری سوال, جس طرح آپ کی قیادت کہتی ہے کہ یہ گورنمنٹ آئی داندلی سے, سینٹ چیئرمنی داندلی سے بنایا ہے, تو سینٹ کے اندر بھی ان کی اکثریت داندلی سے آ جائے گی؟ بات یہ ہے کہ داندلی پہلے جو تھی, جو جہاں چلا رہا تھا, وہ بھی اب ناراض ہے اور وہ بھی کس طرح پکڑا گیا ہے چوری کے اندر, جو ان کی صورتحال ہے. جس طرح اب یہ میں آپ کو بتاؤں, میں سیاست کے اندر سینئر ہوں, میری بہن ہے. سب سے پہلے جو سنگل لارجر پارٹی ہوتی ہے یا اس کو دعوت دی جاتی ہے, اس کے بعد پھر جو دوسرے نمبر پہ ہوتی ہے, پورے یہ آپ نظام دیکھ لیں برطانیہ کا یا ہندوستان کا دیکھ لیں, ہماری طرح کی ڈیموکریسی ہے. یہاں پر تو سارے لوگ توڑ کے مروڑ کے زبردستی جہاز میں لے کر, پیسے لے کر, ایک اس طریقے سے یہ پوری حکومت پنجاب یہ آپ کو پتا ہے. اور اس کے بعد ابھی جو یہ جس طرح عمران خان یہ کہتے تھے یہ رشوت ہے, یہ بے ایمانی ہے, یہ چوری ہے, جو ایم پی ایز ایم این ایز کو فنڈ دیے جاتے ہیں یہ غیر قانونی ہے. اب بھائی اربوں روپے کے فنڈ کون دے رہا ہے؟ سپریم کورٹ. اب میں تو ابھی کیا کورٹ میں کیا تبصرہ کروں, اور ادھر جو ہے پھر وہ جا کر مکر گئے کہ یہ تو ہم نے فنڈ دیے بھی نہیں ہے. اب اس طرح کی اگر بات ہوگی اور یہ صورتحال ہوگی اور اس طرح اس کو اگر سپورٹ کیا جائے گا, کل کو میں یہی پہلے ہی جتنا بھی جو مولوی مشتاق سے لے کر آج تک جو یہاں پر پاکستان میں صورتحال رہی ہے, آپ کو پتا ہے کہ اس سے لے کر اب کل کو کوئی سپریم کورٹ اس طرح کا فیصلہ دے دے, کیا کریں گے سب, کیا کریں گے, کیا صورتحال ہوگی. لیکن یہ ہے کہ میں چیزیں پیچھے رکھ کے میں آپ کو بتاؤں, سب سے صورتحال ہوگی جو بھی ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل کوئی بھی بات ہوئی, چاہے وہ سپریم کورٹ کرے, وہ ملک کے لیے خطرناک ہوتی ہے اور اسے بڑے نقصانات ہوتے ہیں. اس طرح کی حرکتیں نہیں کی جائیں جس طرح کی جا رہی ہیں. آپ یہ دیکھیں نا, میر صاحب بیک وقت اسمبلی کے اندر بھی آئے, سپریم کورٹ میں بھی گئے, چلو سپریم کورٹ پہ آپ گئے تو پھر آرڈیننس بھی لگا دیا. اس طرح تھوڑی صورتحال ہوتی ہے, اس طرح کوئی پالیٹکس کی جاتی ہے. ان کو کوئی سمجھانے والا نہیں ہے. پہلے جو صدر صاحب نے آرڈیننس پہلے جو ریفرنس صدارتی ریفرنس اس کا کیا حال ہوا؟ اخلاقی طور پہ اگر وہ ریفرنس ان کا فیل ہوا, وہ قاضی فائزی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, تو میرے خیال میں منسٹروں کو ان کو بڑا ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے کہ غلط ریفرنس کیوں بھیجا. اچھا, دوسرا یہ آپ کو پتا ہے کہ الیکشن کمیشن کے ممبر وداؤٹ کنسلٹیشن جس طرح آئین کے اندر ہے اس کے بغیر انہوں نے نامینیٹ کیے, ہائی کورٹ نے ان کو اڑا دیا. اب بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم اچھی گورنمنٹ دے رہے ہیں, صحیح آ رہی ہے. بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحب, پیٹرول بڑھا رہے ہیں. بڑی مہربانی ڈاکٹر سہراب خان سر کی, سینئر رہنما, سینئر سیاستدان, پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم پی. بریک کا ٹائم ہوگا. مہنگائی کہہ رہی ہیں کہ آپ کی وجہ سے ہوئی ہے اور یہ اس کے ذمہ دار آپ ہیں, پچھلی گورنمنٹ ذمہ دار ہیں. سمینہ, میں آپ کی طرف آؤں گا, پھر میں بیرسٹر صاحب کی طرف, ایڈوکیٹ صاحب کی طرف جاؤں گا کہ اس فیصلے کا کیا مستقبل ہوگا, کس طرح آپ موڈ دیکھ رہے ہیں سپریم کورٹ کا, کیا فیصلہ ہوگا, کیونکہ مشروط ہے. اگر یہ مشروط نہیں ہوتا تو کالعدم قرار دیتے وہ. بریک کا ٹائم ہوگا, بریک کے بعد آتے ہیں, ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک. یہ کریں صورتحال آپ کی وجہ سے, جو ملک کے اندر صورتحال ہے, آپ ذمہ دار ہیں, کیا کہیں گی؟ دیکھیں ابھی جو پبلک جو ڈیٹ ہے وہ 13.5 ٹریلین ہو چکا ہے, جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ 15 بلین ہو چکا ہے. 2.5 سال ان کی حکومت کو, 3 سال یہ پورے کرنے والے, یہ ان کا کام ہی یہ ہے کہ یہ ہر چیز کا بلیم خود ان کی پرفارمنس بالکل زیرو ہے اور یہ
पिछली प्रीवियस गवर्नमेंट्स को हर चीज़ का ब्लेम करते रहते हैं। अच्छा, उन्होंने जो काम सही किए हैं उस पर ये जाके अपनी तख्तियाँ लगाते रहते हैं। फैसल वाडा साहब ने टीवी पर आके कहा था कि बाहर से भी लोग आके तो नौकरियाँ, उनसे क्या मतलब कोई सवाल नहीं कर रहा कि वो जो बाहर से लोगों ने आना था, जब आपका GDP रेट जो है वो आई थिंक 2% हो गया है, हमारी इकोनॉमी जो है जी नेगेटिव, हमारी जो इकोनॉमी है वो उसका हाल अफगानिस्तान और बांग्लादेश से भी कम हो गया है। तो जब आपकी मईशत का ये हाल हो जाए तो और आम आवाम का जीना बिल्कुल मुश्किल हो गया है। मतलब वो जो लोग मतलब डेली वेजेस हैं उनके लिए कितनी ज़िंदगी मुश्किल हो गई है। इनकी परफॉर्मेंस जो है वो बिल्कुल ज़ीरो है। और फिर ये जो है ये मतलब दूसरों को इस तरीके से मतलब सिर्फ आप ब्लेम करें, आप ठीक है तनकीद करें लेकिन अपनी परफॉर्मेंस भी देखनी चाहिए। वो मुराद सईद साहब ने जो कहा था कि वो अगले दिन 200 अरब रुपए 200 अरब आ जाएंगे, और खान साहब ने कहा था 90 डेज में करप्शन, वो बिल्कुल मतलब करप्शन फ्री कंट्री कर देंगे। ठीक है, बहुत अच्छी बात थी, लेकिन लोग इतने मायूस हो चुके हैं। उनकी आधी से ज़्यादा कैबिनेट के खिलाफ नैब रेफरेंसेस हैं और उसके खिलाफ क्या मतलब उनके खिलाफ तो कुछ नहीं किया जाता। अपोजिशन को पकड़ पकड़ के आप जेलों में डालें। हम लोगों ने तो बहुत अरसे जेलें जो हैं वो मतलब फेस की हैं, लेकिन ये लोग जो हैं मतलब इनके खिलाफ ये लोग हर चीज़ से, अब सेनेट में भी क्योंकि अपने मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे सीनियर एंकर पर्सन, सीनियर जर्नलिस्ट सिद्रा मीर साहब है। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। मीर साहब, सिद्रा मीर साहबा, किस तरह देख रही हैं गवर्नमेंट की कंफ्यूजन? आपके सामने है, सेनेट के अंदर मेजॉरिटी किसको देख रही है? गवर्नमेंट बार बार ओपन बैलेट के ऊपर बज़िद है, क्या कहेंगी? मीर साहब देखें, जहां तक ओपन बैलेटिंग की बात है ना, तो ये एक अच्छा इकदाम है, इसको सराहना चाहिए। अगर आप थोड़ा आगे जाकर फ्यूचर में सोचें तो ना सिर्फ ये वाली गवर्नमेंट, जो इससे आगे गवर्नमेंट आएगी उसको भी इसका फायदा होगा। हॉर्स ट्रेडिंग का रुकना, ओपन बैलेटिंग का होना, ये जो भी हुकूमत होगी उसके लिए फायदेमंद होगा। लेकिन देखी जाए ऑपोजिशन की बात, तो वो भी किसी हद तक बहुत बेहतर है कि जब अपनी बारी है, जब अपनी गवर्नमेंट है, तो तब हॉर्स ट्रेडिंग का मामला नजर आ गया। तब ओपन बैलेटिंग के लिए हुकूमत सर तोड़ कोशिशें लगा रही है, और सर तोड़ कोशिशें ऑपोजिशन भी लगा रही है कि ओपन बैलेटिंग ना हो, क्योंकि इस दफा फायदा किसी ना किसी तरह ऑपोजिशन उठाना चाहती है, जाहिर सी बात है। लेकिन भाई साहब आप देखें कि अगर सेनेट इलेक्शन में ओपन बैलेटिंग होती है तो इसका फायदा, आज तो शिबली फराज साहब कह रहे थे कि पीटीआई के सपोर्टर्स, पीटीआई के वोटर्स पीटीआई को ही वोट देंगे, और जहां तक बात है पीडीएम की, तो मुश्तरका तौर पर पीडीएम ये कह रही है कि सेनेट इलेक्शन में इस बार अगर, लेकिन शर्त ये है कि अगर ओपन बैलेटिंग नहीं होती तो फिर पीडीएम की क्या पोजीशन होगी, और अगर ओपन बैलेटिंग होती है तो फिर पीडीएम की क्या पोजीशन होगी, क्योंकि पीटीआई इस वक्त गवर्नमेंट में है, और किसी भी गवर्नमेंट के अरकान आपको खुद लगता है कि उसी गवर्नमेंट के सामने पीडीएम को वोट देंगे? ऐसा तो नहीं होने जा रहा। तो ये ओपन बैलेटिंग होना इस वक्त हुकूमत और ऑपोजिशन बतौर पीडीएम दोनों के लिए ही चैलेंजिंग है। लेकिन ऑपोजिशन को ये सोचना चाहिए कि ओपन बैलेटिंग अगर एक बार हो जाती है, ये एकदम एक बार सेनेट में हो जाता है, ये तरमीम हो जाती है, तो आने वाले वक्तों में चाहे नून लीग की हुकूमत आए, चाहे पीपल्स पार्टी की हुकूमत आए, फायदा तो दोनों के लिए ही होगा। लेकिन इस वक्त जो फायदा है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साफ सी बातें उठाना चाहती है, क्योंकि आप देखिए ना कि हुकूमत को खतरा है, हुकूमत जिस तरह से बजट है ओपन बैलेटिंग के लिए, हुकूमत को कंफ्यूजन नहीं है, हुकूमत को खतरा है, ये मुसलाहट है कि हमारे अरकान कहीं वोट देने के चक्कर में यहाँ वहां ना हो जाए। जाहिरी बात है, जो वीडियो आपके सामने आ चुकी है वो वीडियो खुद ही आज मरियम नवाज साहिबा भी ये कह रही थी कि वीडियो बनाने वाले भी पीटीआई वाले, वीडियो में शामिल लोग भी पीटीआई वाले, वीडियो लीक करने वाले भी पीटीआई वाले। तो ये किस चीज की निशानदेही है, किस चीज की जानिब इशारा है कि जो हुकूमत वक्त होती है वो अपनी बारी के वक्त लेन देन और जोड़ तोड़ की सियासत के लिए सरतोड़ कोशिश करती है। लेकिन अब अगर बारियों से हटके थोड़ा खुला दिल का मुजाहरा करके अगर सोचा जाए तो एक दफा अगर ये इकदाम हो जाता है तो आने वाली गवर्नमेंट जो भी होगी उसको इसका फायदा होगा ओपन बैलेटिंग का। यह सेनेट वाला कमाल दिखाएगी गवर्नमेंट, जिस तरह सेनेट में जिस तरह तहरीक अदम एतमाद में होता गवर्नमेंट वही तो कमाल नहीं दिखाएगी। ये सेनेट के जो इंतखाबात होते हैं ना मीर साहब, इसमें मामला कुछ भी हो जाता है, इसमें ऊंट किसी भी करवट बैठ सकता है। लेट्स सी कि इस 2.5 साल में कितनी पोजीशन, कितने रूट्स अपने मजबूत किए हैं पीडीएम ने, कितनी जोड़ तोड़ के लिए कोशिशें की हैं पीडीएम ने। मत भूलिए कि पीडीएम में पीपल्स पार्टी भी शामिल है, और पीपल्स पार्टी तो फिर इस चीज के माहिर है। सही,
پیپلز پارٹی کمال سندھ میں دکھا سکتی ہے. آپ کو پتا ہے سندھ کے اندر پی ٹی آئی کی پوزیشن بڑی کمزور ہے. ایم پی ایس بھی ناراض ہیں. جب سے لیڈر آف دا اپوزیشن چینج ہوا ہے, حلیم عادل شیخ صاحب ہوئے ہیں, فردوس شمیم کو چینج کیا ہے, کافی ایم پی ایس, آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, آپ بھی جرنلسٹ ہیں, میں بھی جرنلسٹ ہوں, آپ بھی اینکر ہیں, میں بھی اینکر ہوں, آپ کو پتا ہے یہاں بڑا ایک رفٹ ہے پارٹی کے اندر. میر صاحب جو سچویشن آپ سندھ کی اسمبلی کی بتا رہے ہیں وہ بالکل بجا ہے, لیکن اس بار پنجاب بھی ڈاؤٹ میں ہے. جو پنجاب کا حال اس بار آپ نے دیکھ لیا, چاہے وہ کچرے کا معاملہ ہو, چاہے مہنگائی کا معاملہ ہو, یا سرکاری ملازمتوں کا معاملہ ہو, اس بار تو آپ ڈاؤٹ کر سکتے ہیں کہ پنجاب میں بھی کوئی ٹرن آؤٹ سچویشن, کوئی اس طرح کی ٹیبل ٹرن سچویشن آپ کو پی ٹی آئی حکومت کے حوالے سے دیکھنے کو مل سکتی ہے. کیونکہ اگر آپ پنجابی سے جا کے بات کر کے دیکھیں تو پنجابی اس حکومت سے خوش نہیں ہے. پنجابی بہت ناخوش ہے اس پر. بڑی مہربانی سینئر ان کا پرسن, سینئر جرنلسٹ صدرہ میر صاحبہ. سر کس طرح موڈ دیکھتے ہیں, کیا فیصلہ ہونے جا رہا ہے اوپن بیلٹ کے حوالے سے؟ آپ ایک ایڈوکیٹ ہیں, آپ کی کیا رائے ہے؟ سر جیسے میں نے بتایا کہ آرٹیکل 226 میں لکھا ہے جو بھی الیکشن کانسٹیٹیوشن کے انڈر الیکشن ہے وہ سیکرٹ بیلٹ کے تھرو ہوگی, صرف پرائم منسٹر اور سی ایم کے علاوہ. اب آپ بھی اور میں بھی, ہم سب کو پتا ہے کہ جو انہوں نے ریفرنس سپریم کورٹ میں فائل کیا ہو وہ ایک بالکل بچکانہ ریفرنس ہے. کوئی بھی قانون کا اسٹوڈنٹ اور کوئی بھی شخص جو ایک سینس رکھتا ہو اسے پتا ہے یہ ریفرنس اٹ وڈ اینڈ ان فیاسکو. صحیح ہے. تو اب یہ سینٹ کی الیکشنز کا مینر اور ٹائم سیکشن 59 اور 224 کلیئرلی بتا رہے ہیں. سوری آرٹیکل 59 اینڈ 224 جو کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکلز ہیں, اور اس کا مطلب یہ کہ یہ سینٹ کی الیکشن کانسٹیٹیوشن کے انڈر الیکشن ہے. اس کی انٹرپریٹیشن بالکل سامنے ہے. تو میرے حساب سے اور جس طرح باقی سب لیگل انالیسس کہہ رہے ہیں, یہ الیکشن ہمیشہ یہ جو آپ کی سینٹ کی الیکشنز ہیں یہ ہمیشہ ویسے تو سیکرٹ بیلٹ کے تحت ہی ہوئے ہیں, ابھی بھی سیکرٹ بیلٹ کے تحت ہوں گے, اور یہ ضرور حکومت کے اگینسٹ ریفرنس ڈیسائیڈ ہوگا. آپ کو لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ ڈیفینسو ہے, ڈیفینسو اینڈ پہ گورنمنٹ, اور ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے. جس طرح ویڈیو کا آنا اس ٹائم گورنمنٹ کو تھوڑا سا ڈیفینسو دیکھ رہے ہیں, پی ڈی ایم کی تحریک اور پریشر پی ڈی ایم کا جس طرح. سر یہ دیکھیں کہ ویڈیو کس دن لیک ہوئی ہے. جس دن سپریم کورٹ کے ریفرنس کی ہیئرنگ تھی اس سے ایک دن پہلے ویڈیو لیک ہوئی ہے. اس کا مطلب ان کے پاس آلریڈی ویڈیو تھی اور انہوں نے ایک نیریٹو بنانے کے لیے اور راکٹ فیول دینے کے لیے اوپینین کو ایک ویڈیو لیک کر دی, اور وہ ویڈیو اگلے دن ڈسکس ہوئی ہے سپریم کورٹ میں. تو جو ٹائمنگ ہے وہ میلافائڈ ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ جو ہارس ٹریڈنگ ہے یہ ایک بہت ہی المیہ ہے ہمارے مطلب ملک میں. 2000 میں اصغر خان صاحب نے خط لکھا تھا سپریم کورٹ کو, اور اس خط میں یہ کہا تھا کہ آپ 1990 کے الیکشنز میں جو پیسے لیے اور دیے گئے اس کا فیصلہ کریں, جس پہ سپریم کورٹ نے کوئی جواب نہیں دیا. اور کاوز جی صاحب نے اس پہ ریمارک کیا تھا کہ جسٹس سلیپٹ. 27 سال آج ہو گئے ہیں, اس کیس کا کوئی فیصلہ نہیں آیا. تو اگر سپریم کورٹ اس کیس کا فیصلہ کر دیتی تو آج 2018 میں وہ ویڈیو لیک نہیں ہوتی. اور ایک اور مسئلہ ہے اس کیس کا, جو 20 لوگ خان صاحب نے نکالے ہیں ان کی انکوائری جو ہوئی تھی ان کو کیا انہوں نے پروسیکیوٹ کیا ہے ابھی تک؟ صرف یہ کریڈٹ لے کے, وہ تو بہت بالکل انہوں نے ہسٹری بنائی ہے کہ 20 لوگ نکالے, پر انہوں نے صرف کریڈٹ لیا ہے. اب پروسیکیوٹ کیوں نہیں کر سکے؟ یہ میں لا اسٹوڈنٹ ہوتے ہوئے آپ کو بتا رہا ہوں کہ پورے قانون میں کوئی ایک بھی پروویژن ایسا ہے ہی نہیں جو پیسے لے کر ووٹ دینے پہ پروسیکیوٹ کرے. مجھے کوئی بتا دے, کوئی ایک بھی ایسا پروویژن نہیں ہے. کل خان صاحب نے بولا میں کمیٹی بنا رہا ہوں, وہ پروسیکیوٹ کریں گی, نیب کو دیں گے ایف آئی. نو پروویژن. بڑی مہربانی سر, ٹائم لیمیٹڈ ہے ہمارے پاس, کوئی پروویژن نہیں. بڑی مہربانی, آپ کی مہربانی, آپ کی سمینہ مہربانی. ملک کے اندر ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے, اس کے اوپر تو کوئی نہیں ہے. کوئی ووٹ خریدے نہیں, کوئی ووٹ بیچے نہیں, ہونا چاہیے. سینٹ کا الیکشن ہے, جو فیصلہ آتا ہے سپریم کورٹ کا کیا ہے. ملک کے اندر مہنگائی, بے روزگاری اپنے عروج کے, گورنمنٹ کی کارکردگی آپ کے سامنے, جمہوریت و سسٹم چلنا چاہیے ملک کے اندر, اور اسی سسٹم میں اور ذمہ داری گورنمنٹ کے اوپر ہے. اور اس گورنمنٹ کو مینڈیٹ ملا ہے اور وزیر اعظم کو مینڈیٹ ملا ہے اور اپنا آئینی ٹرم پورا کرے, اور پی ڈی ایم کو بھی حق ہے کہ وہ آئین میں رہتے ہوئے اپنی تحریک کو چلائے. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت, اللہ حافظ.